बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़। इंसारुल्लाह यमन ने बुहैरा अहमर के अंदर अमेरिका यानी दुनिया की सुपर पावर जिसकी पूरी ताकत ही नेवी होती है, उस नेवी को यूं कह लीजिए कि नाको चने चबा दिए हैं। एक बहरी जहाज़ तबाह हो गया जबकि दो दुम दबाकर भागने पे मजबूर हुए। कई घंटे तक ये जंग जारी रही। इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि एक और बड़ी खबर है और वो खबर है इराक से। जी हाँ, शाम के बाद इराक से भी अमरीकी अफवाज ने बोरिया बिस्तर गोल करने का प्लान कर लिया है। CNN की जानिब से एक अहम इंकशाफ किया गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त ख़ास तौर पर अमेरिका जो कि इसराइल की आज तक पुष्टपनाही करता आ रहा था, इसराइल जिसकी पुष्टपनाही की वजह से ख़ित्ते में बदमाशी करता आ रहा था, अब नाज़रीन वो सारा का सारा प्लान चौपट हो चला है। जी हाँ नाज़रीन, इंसारुल्लाह यमन ने बुहैरा अहमर के अंदर अमेरिका और उसके इत्तेहादियों, और नाज़रीन छोटे इत्तेहादी नहीं है, बरतानिया है, फ्रांस है और दीगर बड़े बड़े ममालिक है जिसमें ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है और इसके साथ ही बड़ी बड़ी जो नेवल फोर्सेस हैं वो उनकी इत्तेहादी हैं। लेकिन इंसारुल्लाह यमन ने अपनी बेहतरीन हिकमत अमली से दुनिया की सुपर पावर को यूं कह लीजिए कि धूल चटा दी है बुहैरा अहमर के अंदर। और उन्होंने कहा था, जो इंसारुल्लाह यमन के यानी यमनी फ़ौज के जो तर्जुमान थे याह्या सरी, उनकी जानिब से कहा गया था कि हम आपको बता दें कि हम आपका कब्रस्तान बना देंगे इस बुहैरा अहमर को। आप आएंगे तो जिस तरह से सैयद हसन नसरुल्लाह ने कहा है कि आप आएंगे इस तरह से लेकिन जाएंगे आप इस तरह से। तो इस तरह की सिचुएशन जो है बिल्कुल अब बुहैरा अहमर के अंदर पैदा हो चली है। अमेरिका जो कि 2 दिन पहले उसने कल भी यमन पर एक हमला किया है, लेकिन आज जो है यमनी अफवाज ने नाज़रीन पूरी तैयारी के साथ अमेरिका के 2 बहरी जहाज़ जो कि बाबुल मंदब क्रॉस करना चाहते थे, उनकी हिफाजत के लिए अमेरिका का जंगी बहरी बेड़ा भी मौजूद था जिसके ऊपर उनके बमबार तैयारे भी मौजूद थे। उसके अलावा जो है वो ऑस्ट्रेलिया का जहाज़ मौजूद था, कनाडा का और दीगर ममालिक के जो बहरी जहाज़ हैं वो मौजूद थे। लेकिन इंसारुल्लाह यमन ने अपनी पूरी ताकत लगाकर इसराइल को अपनी बेहतरीन हिकमत अमली से जो इन तमाम ममालिक की अफवाज जो हमलावर हुई थी उन पर इस अंदाज से हमला हुआ कि वो बुहैरा अहमर में उनको बिल्कुल वो जगह नहीं मिल रही थी कि वो कहाँ से भागें। अब नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इंसारुल्लाह यमन के पास इतनी पावर आई कहाँ से। तो नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि इंसारुल्लाह यमन के पास तैयारियाँ पहले से थी। उनके पास हालांकि उन्होंने 8 साल जो है वो सऊदी अरब से सऊदी इत्तेहाद के साथ उन्होंने जंग लड़ी है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपनी जो दिफाई पोजीशन है या अपना जो दिफा है उसके ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया और उन्होंने तैयारियां जारी रखी कि आने वाले दिनों के अंदर उन्हें कुछ मज़ीद चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। अमेरिका को भी अंदाज़ा है, सऊदी अरब को भी अंदाज़ा है, मुत्तहिदा अरब अमारात को भी अंदाज़ा है। अंदाज़ा नहीं है तो अमेरिका के इत्तेहादियों को नहीं है कि वो कितने बड़े चुंगल में फंस चुके हैं। अब नाज़रीन कल जो रात एक बड़ा तबाहकुन हमला इंसारुल्लाह यमन की जानिब से किया गया, ये हमला इस कदर मुनज़्ज़म था, इस कदर ये प्लान्ड था कि जो अमेरिका है ये अपने 2 बहरी बेड़े जो कि कार्गो शिप थे उनको यहाँ से निकालना चाहता था, लेकिन उस पर हमला किया गया, मिसाइलों से ताबड़तोड़ हमले किए गए। इंसारुल्लाह यमन ने एक अमरीकी जो जंगी जहाज़ है उसको तो इस हद तक नुकसान पहुंचाया कि वो बिल्कुल आउट ऑफ सर्विस हो चुका है, बल्कि मुमकिन तौर पे वो इसमें समुंदर बुर्द हो गया हो। उसमें बड़ी तबाही मची थी और उसमें कई जो अमेरिकन फ़ौजी हैं उनकी कैजुअलिटीज़ की इतलात भी मिल रही हैं। नाज़रीन 4 घंटे तक मतवातर जो जंगी कश्तियां हैं उनके ज़रिए और मिसाइलों के ज़रिए, रॉकेटों के ज़रिए ये हमलों का सिलसिला जारी रहा और 4 घंटे के बाद अमेरिका अपना एक बहरी जहाज़ तबाह करवा के और 2 बहरी जहाज़ों को रास्ता तब्दील करवा के दूसरे रास्ते से ले जाने पर मजबूर हुआ और बाबुल मंदब में पूरी ताकत के साथ जो इंसारुल्लाह यमन है वो डट के खड़े रहे और अमेरिका जो है वो वहाँ से दुम दबाकर भागने पे मजबूर हो गया। नाज़रीन ये बहुत बड़ी हज़ीमत है दुनिया की सुपर पावर के लिए, ये बहुत बड़ी इंसल्ट है
اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے مجاہدین کی کہ جنہوں نے اپنے عزم و حوصلے کے ساتھ دنیا کی سپر پاور کو ایک اور ٹریلر دکھا دیا ہے کہ جنگ کی صورت میں تمہارے ساتھ کیا کیا کچھ ہم کرنے والے ہیں۔ اب ناظرین دوسری جانب امریکہ جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کے اندر بھی اس کے حالات شدید خراب ہو گئے ہیں، خاص طور پر عراق اور شام میں۔ کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکی میڈیا کی جانب سے انکشاف کیا گیا تھا کہ چونکہ جو ان کی ایک اتحادی جماعت ہے جو ان کے ساتھ اتحاد کیے ہوئے تھے کرد جو ہیں، انہوں نے بھی بشار الاسد حکومت کے ساتھ مذاکرات شروع کر دیے ہیں، اور جس طرح سے عراق کے اندر حکومت کے ساتھ ان کے آپس میں بات چیت کے ذریعے وہ وہاں پہ رکے ہوئے تھے، تو شام کے اندر ان کا تو ایسا بالکل بھی سیٹ اپ نہیں تھا، حکومت کے ساتھ ان کی کوئی کوارڈینیشن نہیں تھی۔ تو اب جو ہے امریکہ کے فوجی اڈوں پہ اس قدر تباہ کن حملے ہوئے ہیں کہ اس نے شام سے نکلنے کا اعلان کر دیا۔ اور اب ناظرین جو نیا انکشاف ہوا ہے وہ آپ دیکھیے گا کہ CNN کی جانب سے یہ خبر بریک کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ نے عراق سے بھی اپنی فوجیں نکالنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور اس سلسلے میں جو حتمی طور پہ عراق میں سے اپنی افواج نکالنے کا جو فیصلہ ہے، اس حوالے سے جو حکومت ہے اس کی آپس میں مشاورت بھی جاری ہے اور عراقی حکومت کے ساتھ بات چیت بھی جاری ہے، کیونکہ عراقی وزیر اعظم نے بالکل واضح الفاظ میں کہا تھا کہ فوری طور پر امریکی افواج خطے سے نکل جائیں، ہمیں اب آپ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی یہاں پہ کوئی اس طرح کے خطرات ہیں کہ امریکہ کو یہاں پہ رکنے کی ضرورت ہے۔ تو ناظرین یوں کہہ لیجئے کہ اگر امریکہ خطے سے نکل جاتا ہے تو آدھی طاقت جو ہے وہ اسرائیل کی وہ ختم ہو جائے گی، خاص طور پہ عراق اور شام کے اندر جو اس نے ڈیرے جما رکھے ہیں، اب اس کا وہاں پہ ٹکنا بڑا ناممکن ہے، کیونکہ وہاں پہ اب پورے کا پورا ایک جو اسلامی مزاحمتی محاذ ہے وہ امریکہ کے خلاف ہو چکا ہے۔ دوسری جانب ناظرین جتنے بھی اہم ممالک ہیں جو اس کے غزہ کے ارد گرد موجود ہیں، ان ممالک کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ حماس ایک طاقتور فورس ہے، اور اس نے ثابت کیا ہے کہ وہ کافی زیادہ آنے والے دنوں کے اندر سرپرائز آس پاس کے ممالک کو بھی دے سکتے ہیں۔ اس وجہ سے وہ امریکہ اور اسرائیل کی مدد کر رہے ہیں، اور اگر امریکہ جو ہے وہ وہاں سے نکل جاتا ہے تو پھر یوں سمجھ لیجئے کہ جو فلسطین کا معاملہ ہے وہ بھی انشاءاللہ حل ہو جائے گا، اور خطے میں سے جو ہر جگہ پہ جگہ جگہ شرارت بازی ہوتی ہے وہ شرارت بازی بھی رک جائے گی، کیونکہ امریکہ جہاں بھی موجود رہتا ہے وہاں پر کوئی نہ کوئی انتشار، کوئی نہ کوئی اس طرح کا معاملہ ضرور بنا کے رکھتا ہے تاکہ اس کا اسلحہ بھی بکتا رہے اور اس کو خطے کے اندر ٹھہرنے کا کوئی نہ کوئی جواز بھی میسر رہے۔ لیکن ناظرین اب جو حالات پیدا ہو گئے ہیں وہ امریکہ کے دن بدن خلاف ہو رہے، خاص طور پہ چائنا جو ہے وہ ان حالات کے اندر بڑا کلیدی کردار ادا کر رہا ہے، رشیا جو ہے وہ بڑا کلیدی کردار ادا کر رہا ہے، اور ایران وہ تو آپ کو پتہ ہے اعلانیہ طور پہ امریکہ اور اسرائیل کو چیلنج کر رہا ہے کہ ہم آپ کی تباہی جو ہے اس کے بغیر آرام سے نہیں بیٹھیں گے۔ اور جنرل قاسم سلیمانی جو ہیں ان کی شہادت کے وقت ایران کی جو قیادت ہے انہوں نے کہا تھا کہ ہم جو سب سے بہترین انتقام لیں گے وہ یہ کریں گے کہ ہم امریکی افواج کو خطے سے نکال باہر کریں گے، اور ناظرین یوں لگتا ہے کہ وہ اپنے اس انتقام کے بالکل قریب پہنچ گئے ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔